अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे, क्योंकि मौजूदा हुकूमत के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं कि जब हम लोगों को एक इख्तिलाफ राय का एक हक होना चाहिए। कोई भी इंसान हो सकता है कि मुझे एक चीज़ पसंद हो लेकिन आपको वो पसंद ना हो, लेकिन हम लोगों को चाहिए कि हम एक दूसरे को एक लिबर्टी दें। हम लोग आपस में हेल्दी बहस, यानी कि जो अच्छी बहस होती है उसको तक़वियत दें। मतलब यह है कि हम लोग एक दूसरे के साथ बैठें और एक दूसरे के साथ शेयर करें। मिसाल के तौर पे अगर मैं कहती हूँ कि मुझे काला रंग पसंद नहीं है और आप कहें कि भाई आपको काला रंग ही पसंद है, तो हमें उस पर जो कॉमन पॉइंट्स हैं उस पर बात करनी चाहिए। मुझे ये समझने की ज़रूरत है कि आपको काला रंग क्यों पसंद है और आपको ये समझने की ज़रूरत है कि मुझे काला रंग पसंद क्यों नहीं है। मगर इसका ये मतलब नहीं है कि क्योंकि मुझे पसंद नहीं है तो आप उठ के मुझे मारना शुरू कर दें, या मैं ये देखूं कि जी आप मेरी राय से मुख्तलिफ हैं तो मैं आप, क्योंकि मेरी राय से आप इख्तलाफ रखते हैं तो मैं आपको उठ के मारना शुरू कर दूं। ये होती है जाहिलों की बदतमीजी, ये होती है जाहिलों के काम। ऐसा ही एक वाकया एक खातून के साथ पेश आया है जो कि सीनियर सिटीज़न है, यानी उनकी उम्र इस वक्त 62-63 साल है। जाहिदा काज़मी इनका नाम है और इनका एजाज़ ये भी है कि ये इतनी मेहनती खातून है कि इन्होंने सारी ज़िंदगी टैक्सी चलाकर अपने बच्चों को पाला है। और ये वो खातून है जब पूरे पाकिस्तान में कोई भी खातून ड्राइविंग नहीं करती थी तो ये खातून जो है टैक्सी चलाकर अपने घर वालों का पेट पालती थी। अब ये बहुत ही मुअम्मर हो चुकी हैं, बूढ़ी हो चुकी हैं। अब जनाब अली इनके साथ एक पीटीआई के रहनुमा ने की है जनाब अली बदतमीजी, और बदतमीजी भी ऐसी कि कमाल कर दिया। भाई मैं आपको बताती हूँ कि हुआ क्या है। अब ये कमाल को गलत सेंस में ना लीजिएगा, मतलब ये कि बदतमीजी की हद करती है। जनाब अली हुआ ये है कि इन खातून का कहना ये है कि ये जा रही थी, इनकी बेटी का पेपर था और ये स्टेशनरी शॉप पे उसके लिए रजिस्टर और पेन लेने के लिए जा रही थी। रास्ते में इन्होंने देखा कि कुछ लड़कों का गिरोह आपस में लड़ाई कर रहा था, तो इन्होंने हमदर्दी के तौर पे, क्योंकि बड़ी हैं, बड़ी बूढ़ी हैं, तो आपको पता है बड़ी बूढ़ियां जब भी किसी को देखती हैं तो बच्चों का फ़र्ज़ है कि बात सुने और उसके बाद अमल करना है करें, नहीं करना तो कम से कम बदतमीजी ना करें। तो ऐसा ही इनके साथ वाक़या पेश आया कि इन्होंने रास्ते में जब लड़के लड़ रहे थे तो उनको रोका और उसमें एक लड़का था जिसका नाम था यासिर जमाल। अब ये जो यासिर जमाल मोहतरम है, इनका ताल्लुक है जनाब अली पीटीआई से। इन खातून ने उनको कहा कि बेटा आप लोग लड़ाई क्यों कर रहे हो, इस तरह मत करो। इस पर वो जो पीटीआई का बंदा था उसने इनको पीटीआई की ना सिर्फ धमकियां दी, उनको अपने बारे में बताना शुरू कर दिया, बल्कि साथ ही उसने इनको गालियां देना शुरू कर दी, इनके साथ बदतमीजी करना शुरू कर दी और साथ ही उसने इनको मुक्के मारना शुरू कर दिया। सोचिए एक बूढ़ी खातून के ऊपर इस तरह से तशद्दुद करना किस कदर गलत बात है। वहाँ से इनकी बहस बढ़ी और जब खातून ने मज़ीद इनको समझाने की कोशिश की कि मोहतरम आप पीटीआई में ज़रूर होंगे लेकिन मुझ पर अपना रोब मत झाड़िए, मैं आपको बच्चों की तरह समझा रही हूँ कि इस तरह मत करें, तो इस शख्स ने जनाब इससे भी आगे बढ़कर बदतमीजी का सबूत देते हुए जो हरकत की, बल्कि बदतमीजी से भी आगे कहें तो बहुत आगे ये निकल गया। इसने इस बूढ़ी मुअम्मर खातून का बाजू पकड़ा और पूरी तरह से मरोड़ दिया और इनका जो बाजू है वह टूट गया। उसी वक्त वहाँ पे जो मकामी लोग थे वो ना सिर्फ इस चीज़ के गवाह हैं बल्कि उन्होंने इन खातून को पकड़ा और हॉस्पिटल लेकर गए, वहाँ से जाके इनकी पट्टी वगैरह करवाई। और अब ये जो खातून है ये जनाब इस शख्स के खिलाफ पहुंच गई थाने में। वहां जाके बड़ी ही मुश्किल से इन्होंने एफआईआर दर्ज करवाई, क्योंकि एफआईआर दर्ज इसलिए नहीं हो पा रही थी क्योंकि वो शख्स जो है जिसने ये हरकत की थी वो बाअसर है और उसका ताल्लुक पीटीआई से है। अब बड़ी मुश्किल से आखिरकार किसी भी तरीके से जो लोग थे इर्द गिर्द थे, जो विटनेस थे, आई विटनेस थे, उन्होंने मिल के साथ में खातून का साथ दिया और जब एफआईआर दर्ज हो भी गई तो अब वो खातून इस बात पे परेशान है क्योंकि उनको ये लगता है कि इसकी सुनवाई नहीं होगी, क्योंकि वो बाअसर है, उसका ताल्लुक पीटीआई से है। इसी वजह से उनको इस बात का डाउट है और अब फाइनली उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की है कि उनको इंसाफ दिलाया जाए। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम जाहिदा काज़मी है और मैं पाकिस्तान की पहली खातून टैक्सी ड्राइवर हूँ जिससे सारी जिंदगी मेहनत करके अपनी रोजी कमाई और इस इलाके में अल्लाह पाक ने मुझे बड़ी इज्जत दी है। आज मैं अपनी बच्ची की इम्तिहान है मेरी बच्ची का, उसके सिलसिले में मैं पेन और रजिस्टर लेने गई थी। वापस में जब कारतुक से जरा आ गया है तो एक लड़के की लड़ाई हुई थी, दोनों यासर जमाल की और एक लड़का हो रहा है उसकी लड़ाई हो रही थी। मैंने गाड़ी एज ए जल्दी साइड पे रोकी और मैंने जाके उनको कहा कि क्यों आपस में लड़ रहे, तो मुझे उसने नाजायज गालियां दी और मेरी बाजू मरोड़ी यासर जमाल ने, जो कि पीटीआई का बंदा है।
اس نے مجھے مارا اور مکے مارے. میری حالت دیکھ لیں جو میرا اس نے حال کیا. میں بڈھی ہوں, 62 سال میری عمر ہے. یہ میں نے ایف آئی آر کٹائی ہے, لیکن مجھے امید نہیں کہ اس حکومت میرے ایف آئی آر کر. میں چیف جسٹس آف پاکستان, چیف آف آرمی اسٹاف سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میرے ساتھ انصاف کیا جائے اور اس بندے کو کیسے کردار تک پہنچایا جائے. اس کو پتہ چلے کہ ایک عورت کے ساتھ میں مظلوم عورت ہوں, میرا کوئی نہیں ہے, اور اس نے میرے ساتھ زیادتی کی. اس کے کیسے کردار تک پہنچایا جائے. اس کو پتہ چلے کہ کسی عورت کے ساتھ کیا کر. کیا اس ملک میں یہ انصاف مجھے مل پائے گا؟ کیا اس حکومت میں مجھے انصاف مل پائے گا؟ لیکن مجھے نہیں امید کہ یہ انصاف مجھے ملے. لیکن پھر بھی میں امید چیف آف آرمی صاحب سے اور چیف جسٹس آف پاکستان سے میں امید کرتی ہوں کہ یہ میرا انصاف کا. عثمان رضا صاحب سے اور سب سے, تالا ایئرپورٹ کے سچو سے بھی میں اپیل کرتی ہوں کہ اس کو گرفتار کر کے کیسے کردار تک پہنچایا جائے. السلام علیکم. میں نے بہت نوٹس کیا ہے کیونکہ سوشل میڈیا پہ سب سے زیادہ ایکٹیو میں ہوں. انسٹاگرام پہ ہوں, فیس بک پہ ہوں, فین پیج پہ ہوں, اپنے یوٹیوب چینل پر ہوں. میں نے دیکھا ہے کہ اگر مجھے لگتا ہے کہ مجھے جب بھی کسی سے کوئی اختلاف ہوتا ہے تو میں کھل کے اس پہ بات کرتی ہوں. اب جناب اگر مجھے پی ایم ایل این کے کسی بھی بندے کے اوپر کوئی اختلاف ہے تو میں اس کے اوپر اگر کوئی بات کرتی ہوں تو میں دیکھتی ہوں کہ لوگ بھی آگے سے اختلاف کے بدلے میں اختلاف کریں گے یا بات کریں گے یا وہ اپنا نیریٹو رکھتے ہیں, جو کہ بڑی اچھی بات ہے. کیونکہ اگر میرا کوئی پوائنٹ ہے تو ضروری نہیں کہ اس پہ آپ بھی متفق ہوں, آپ بھی اپنی بات کر سکتے ہیں. لیکن مجھے اس وقت انتہائی دکھ ہوتا ہے کہ جب پی ٹی آئی کے کسی بندے کو آپ جواب دو, چاہے وہ ان کا ورکر ہو, چاہے وہ ان کا رہنما ہو, چاہے وہ ان کا ریپریزنٹیٹیو ہو, یا وہ صرف ان کا ایک فالوور ہو, جب آپ ان کو کوئی بات کرتے ہیں, تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, آپ انہیں کہتے ہیں کہ آپ کی حکومت میں یہ چیز غلط ہو رہی ہے, تو سامنے والا بندہ کیا کرتا ہے کہ اس کو سننے کے بجائے یا دلیل کے ساتھ اس کا جواب دینے کے بجائے بدتمیزی پہ اتر آتے ہیں. بلکہ آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ اگر کوئی فیمیل ہے تو فوراً اس کو گالیاں لکھنا شروع کر دیتے ہیں, یہاں تک کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ تمہاری ماں مریم نواز, تمہارا کرپٹ باپ فلانا, یہ ڈھینگنا, یہ وہ, مطلب بہت بدتمیزی کی, جسے کہتے ہیں نا انٹینسٹی کے ساتھ وہ اس چیز کو فالو کرتے ہیں, جو کہ مجھے ذاتی طور پہ یہ بات بہت بری لگتی ہے. میں یہ کہتی ہوں کہ اگر آپ کسی کی نیریٹو سے اختلاف رکھتے ہیں تو آپ بتائیے. ہم لوگ ٹی وی چینلز پہ بیٹھے ہوتے ہیں, وہاں پہ اتنے سیاستدان آتے ہیں, طرح طرح کے لوگ آتے ہیں, ہم لوگ ان کے ساتھ اختلاف بھی کرتے ہیں. میں کئی لوگوں کے منہ پہ کہہ دیتی ہوں کہ سر مجھے آپ کی یہ پالیسی سے اختلاف ہے, سر وہ فلاں وقت آپ نے جو یہ بیان دیا تھا یہ کیوں دیا تھا, تو وہ اب اٹھ کے ہمیں کیا ماننا شروع کر دیں گے, یا وہ ہمیں دبوچ لیں گے, یا وہ ہمارا بازو مروڑ دیں گے. نہیں, وہ ہمیں آگے سے جواب دیتے ہیں کہ نہیں بھائی آپ کو یہ جو بات ہے اس میں غلط فہمی ہوئی ہے, یہ بات ایسے نہیں تھی, یہ ایسے تھی, یا وہ اپنا نیریٹو بیان کرتے ہیں. لیکن اب یہ جو زاہدہ نامی خاتون ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اچھے طریقے سے جانتی ہیں کہ جس طرح کا رویہ ان کے ساتھ اپنایا گیا, جس طرح ایف آئی آر نہیں کاٹی جا رہی تھی, اور جس طرح وہ بااثر شخص ان کو دھمکیاں دے کر کھلے عام دندناتا پھر رہا ہے, ایک تو وہ دوسرے شخص سے جھگڑا کر رہا ہے, اس کو مار رہا ہے, ان کے روکنے پہ وہ ان کا بازو توڑ رہا ہے, ان کو گالیاں دے رہا ہے. تو ایسی صورتحال میں اس طرح کی جو چیزیں ہیں, میرا خیال ہے کہ اس پہ بالکل ٹالرنس نہیں دکھانی چاہیے. اور خاص طور پہ عمران خان صاحب کا تو موٹو یہی ہے, وہ تو کہتے ہیں کہ جناب ہم لوگ کرپشن کے اوپر اور جو یہ ظلم کرنے والے لوگ ہیں یا جو غلط کرنے والے لوگ ہیں اس پہ زیرو ٹالرنس رکھتے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہمارے ملک کی پہلی ٹیکسی ڈرائیور ایک معمر خاتون, ایک بزرگ خاتون کو انصاف مل پاتا ہے, یا پھر ہمیشہ کی طرح یہ شخص بھی پیسے دے کے پولیس کو چھوٹ جائے گا اور دندناتا پھرے گا. اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ کامنٹ سیکشن میں آئیے اور مجھے یہ بھی بتائیے کہ آپ لوگ کیا تجویز کرتے ہیں. آپ کوئی وی آئی پی بن کے کسی پہ روب نہیں جھاڑ سکتا, آپ کوئی کسی کی لائن اس لیے نہیں توڑ سکتا کہ وہ کسی بڑے باپ کا بیٹا ہے, بلکہ اب سب کو برابری کے ساتھ رہنا پڑے گا اور اپنی اوقات میں رہنا پڑے گا. اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ کامنٹ سیکشن میں آئیے, میرے ساتھ شیئر کیجیے, اور مزید جو خبریں آئیں گی اور اس حوالے سے بھی جو خبریں ہوں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی. اور مزید خبریں جاننے کے لیے, میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے آپ کو چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا پڑے گا, کیونکہ تبھی آپ میرے ساتھ کنیکٹ ہو پائیں گے. ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.